These programs focus on essential skills such as weapon handling with automatic rifles, self-defense techniques, bunker construction, minor tactics, jungle patrolling, and repelling potential attacks. Conducted jointly by the Army and Jammu and Kashmir Police. नाजरीन, चांकिया के चेलों ने दोस्तों की लड़ाई का फायदा उठाते हुए पाकिस्तान पर हमले का फैसला कर लिया है। कहते हैं ना कि दुश्मन भी नस्ली होना चाहिए, लेकिन पाकिस्तान को ऐसे मक्कार, अय्यार और साजिशी दुश्मन का सामना है। अल हफीज वल अमान। नई दिल्ली में होने वाली हाई लेवल मीटिंग में पाकिस्तान पर हमले की न सिर्फ मंसूबाबंदी कर ली गई, बल्कि इत्तलात हैं कि फौज को गो हेड दे दिया गया है। इस मीटिंग के फौरी बाद सरहद पर न सिर्फ मजीद भारतीय फौज डिप्लॉय कर दी गई है, बल्कि राफेल समेत लड़ाका तैयारे भी इंडिया सरहद पर ले आया है। फौज की तैनाती के बाद राफेल, सुखोई और मिग फाइटर जेट सरहद पर लाने का मतलब वाज़ेह है कि इंडिया पाकिस्तान पर हमला करने जा रहा है। अब सवाल ये है कि आज रात जब पूरी दुनिया न्यू ईयर नाइट की सेलिब्रेशन कर रही होगी, मुमकिन तौर पर इंडिया पाकिस्तान पर हमलावर हो जाए। क्या वाकई भारत आज रात पाकिस्तान पर हमला करने जा रहा है? पाकिस्तानी इदारों को क्या इंटेलिजेंस मालूमात मिली हैं? पाकिस्तान ने भारतीय तैयारों के इस्तकबाल की क्या तैयारियां की हैं? इस पर बात करने से पहले आपको बताएं कि ये सारी तैयारियां इंडिया ने इंटरनेशनल बॉर्डर पर की हैं। दूसरी जानिब कश्मीर का महाज भी गर्म करने की तैयारी की जा चुकी है। मकबूजा कश्मीर में इंडियन गवर्नमेंट ने पहले सोशल मीडिया पर पाबंदी लगाई, फिर इंटरनेट बंद किया और अब VPN के इस्तेमाल पर भी पाबंदी लगा दी है। भारत को खतरा है कि कहीं ऐसा ना हो ऑपरेशन सिंदूर की तरह इस बार भी लोग पाकिस्तानी मिसाइलों से होने वाली तबाही और इंडियन फाइटर जेट्स के मलबे की तस्वीरें और वीडियोस बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड कर दें। इस खौफ की वजह से वादी में मुकम्मल ब्लैकआउट है। सिर्फ यही नहीं, भारतीय फौज जम्मू के इंतहा पसंद हिंदुओं को भारी हथियार, जिनमें क्लाशनकोव, मशीन गन, रॉकेट लॉन्चर्स वगैरह शामिल हैं, वो सब चलाने की तरबियत दे रही है। उन्हें मोर्चे बनाने, चौकियां बनाने, पुल उड़ाने समेत जंग की तैयारी कराई जा रही है। ये सब उसी तरफ इशारा है कि इंडिया कुछ बड़ा करने जा रहा है। दरअसल पाकिस्तान इस वक्त दो बरादर इस्लामी मुल्कों के दरमियान पैदा होने वाली कशीदगी और तनाव की वजह से मंझदार में फंसा हुआ है और फ्रीकन में सुलह सफाई कराने की कोशिश कर रहा है। इसलिए इंडिया को लगता है कि यही मौका है पाकिस्तान से ऑपरेशन सिंदूर में होने वाली हजीमत का बदला लिया जा सके। दोस्तों, इस वक्त मशरक़ वस्ता की सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान की जानिब से सालिसी और मुफाहमत की कोशिश के बावजूद सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान का गुस्सा कम होने का नाम नहीं ले रहा। ऐसे में हूसी कमांडर ने जलती पर तेल छिड़कने वाला काम करके सऊदी अरब को मजीद मुश्तिल कर दिया है, जिसके बाद लगता नहीं कि दोनों मुल्कों में पहले जैसी गर्मजोशी बरकरार रहेगी। हूसी कमांडर के होलनाक इंकशाफात ने सूरत हाल को मजीद गंभीर और पेचीदा बना दिया है। इस सब पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। नाजरीन, पहले जो लोग इस बात पर हैरत का इजहार कर रहे हैं कि सऊदी अरब और UAE के दरमियान फड्डा कैसे पड़ गया, ये दोनों तो करीबी दोस्त मुल्क हैं, दोनों में मिसाली बरादराना ताल्लुकात हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। दोनों मुल्कों में हमेशा से सब अच्छा नहीं रहा, मगर मुत्तहिदा अरब अमारात कभी खुलकर इस तरह सऊदी अरब के सामने खड़ा नहीं हुआ। अलबत्ता ये ज़रूर है कि UAE की जानिब से हमेशा से ही सऊदी मुखालिफ गिरोहों की दरपर्दा हिमायत या सपोर्ट की जाती रही। न सिर्फ सऊदी अरब बल्कि पाकिस्तान के खिलाफ होने वाली कार्रवाइयों में भी UAE की सरजमीन के इस्तेमाल का इंकशाफ हुआ, मगर पाकिस्तान ने हमेशा ताल्लुकात का एहतराम करते हुए मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ इस मामले को एक ख़ास हद से ज़्यादा आगे नहीं जाने दिया। ऐसा क्यों किया गया? इसकी दो बड़ी वजूहात हैं। एक तो UAE में काम करने वाले लाखों पाकिस्तानी हैं जो न सिर्फ अपने ख़ानदान की कफालत करते हैं, बल्कि उनकी जानिब से भेजी गई तरसीलात ज़र से मुल्की मईशत का पहिया चलता है। और दूसरी वजह यह है कि हमारे हुक्मरानों के लिए UAE दूसरे घर जैसा है। पाकिस्तानी क्रिकेट के लिए जब गैर मुल्की टीमों के दरवाजे बंद थे तो पाकिस्तान अपनी होम सीरीज़ UAE में ही खेलता था। खैर जनाब, जहाँ तक UAE और सऊदी अरब के फड्डे की बात है, एक बात ये समझ लें, आम तअस्सुर है कि ईरान की तमाम अरब मुल्कों के साथ कट्टी थी। तमाम अरबों का ईरान से फड्डा रहा है। हालांकि हकीकत ये है कि ये लड़ाई सऊदी अरब और ईरान की ही रही। मुत्तहिदा अरब अमारात यानी खलीजी रियासत इस झगड़े में कभी शामिल ही नहीं रही। मिसाल के तौर पर ईरान और सऊदी अरब ने अपने तनाज़ात एक तरफ रख कर मार्च 2023 में दोस्ती की, यानी इन दोनों मुल्कों की कट्टी 2 साल पहले मार्च 2023 में ख़त्म हुई। इससे एक साल पहले यानी 2022 में मुत्तहिदा अरब अमारात और ईरान की तिजारत का हुजम 34 अरब डॉलर था। अब आ जाएं सऊदी अरब की तरफ, तो दोस्ती के बाद भी रमा साल यानी 2025 में सऊदी अरब और ईरान के दरमियान कितनी तिजारत हुई? सिर्फ 2.5 करोड़ डॉलर। और क्या आप जानते हैं UAE पाकिस्तान के साथ तिजारत का हुजम क्या है? सिर्फ 10 अरब डॉलर। ये आदादो शुमार मुत्तहिदा अरब अमारात के अज़ाइम वाज़े करने के लिए काफ़ी हैं।
یہاں ایک اور دلچسپ بات سنیں، ہمارے یہاں عام طور پر تاثر ہے، جو حقیقت بھی ہے، کہ بلوچستان کے حالات کی خرابی میں ایران اور انڈیا کا ہاتھ ہے۔ ایران کی تو عقل خیر ٹھکانے آ گئی ہے، کیونکہ اسے اندازہ ہو گیا جب اسرائیل سے اسے مار پڑی تو صرف پاکستان تھا جو کھل کر ایران کا ساتھ دے رہا تھا۔ خیر ماضی سے نظریں نہیں چرائی جا سکتی۔ کلبھوشن یادیو ایران میں بیٹھ کر ہی پاکستان میں اپنا پورا نیٹ ورک آپریٹ کر رہا تھا، لیکن ایک اور ملک بھی تھا جو بلوچستان میں ہونے والی دہشت گردی یا بے امنی کو سپانسر کر رہا تھا، اور وہ تھا شیخ محمد بن زید ال نہیان کا UAE، کیونکہ امارات کو بھی ایران کی طرح خطرہ تھا کہ اگر گوادر کا منصوبہ وہ شکل اختیار کر گیا جو چین چاہتا ہے تو چابہار کے ساتھ ساتھ UAE کی دبئی پورٹ کا بٹا بھی بیٹھ جائے گا، اور متحدہ عرب امارات کے جنگل میں جو منگل کا ماحول ہے وہ ایک بار پھر سونا ہو جائے گا۔ خیر یہی مسئلہ متحدہ عرب امارات کو اب سعودی عرب سے بھی درپیش ہے، کیونکہ MBS کا ویژن 2030 آل نہیان کے گلے کی ہڈی بن چکا ہے، کیونکہ محمد بن سلمان نے جو 2 نئے شہروں اگزاگون اور دی لائن کی تعمیر کا حکم دیا ہے، اس میں ایسی سہولیات ہیں جن کا سن کر ہی عقل حیران رہ جاتی ہے۔ UAE والے جانتے ہیں اگر محمد بن سلمان کا یہ منصوبہ کامیاب ہو گیا تو دبئی صرف مساکین کا شہر بن جائے گا۔ اس کی تائید حوثی فوج کے کمانڈر نے بھی کر دی ہے۔ حوثیوں کا دعویٰ ہے کہ ہمیں UAE کی جانب سے ہدایت کی گئی تھی اگر ہم سعودی عرب کے شہر نیوم پر حملہ کر کے اسے تباہ کر دیں تو اس پورے منصوبے کی فنڈنگ UAE کرنے کو تیار ہے۔ یمن کے حوثیوں کا یہ بیان چلتی پر تیل چھڑکنے کی سازش بھی ہو سکتا ہے، لیکن آل نہیان کے ماضی کو دیکھتے ہوئے اس پر اعتبار کرنا زیادہ مشکل کام بھی نہیں۔ خیر جناب، پاکستان کی جانب سے خلوص دل اور نیت سے کوشش کی گئی کہ ان برادر اسلامی ملکوں میں تناؤ کم ہو، کشیدگی میں کمی آئے اور دونوں ملک فل فلیج جنگ کی طرف نہ جائیں، اور اس میں پاکستان کو خاصی حد تک کامیابی بھی ملی ہے۔ لیکن اگلے چند روز بہت اہم ہیں۔ اگر اس دوران دونوں جانب سے کوئی نئی اقدامات نہ ہوئے تو پھر حالات قابو میں رہیں گے، لیکن اگر اس دوران کسی فریق کی جانب سے جذبات یا جلد بازی میں کوئی فیصلہ کیا گیا تو پھر پورا خطہ شعلوں میں گر جائے گا۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں انڈیا کی، جو پاکستان پر حملہ کرنے پر تلا بیٹھا ہے۔ بھارتی فوج نے پاکستانی سرحد کے قریب انڈین گجرات میں فضائی مشقوں کا اعلان کیا ہے۔ ان مشقوں کے دوران فرنٹ لائن لڑاکا طیارے حصہ لیں گے اور محدود فضائی زون میں تربیتی کارروائیاں کی جائیں گی۔ بھارتی ایئر فورس نے نیا نوٹم جاری کر دیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ پاکستانی سرحد سے متصل انڈین گجرات کے علاقے کچھ میں مشقیں کی جائیں گی، لیکن انڈین فوج کی تیاری دیکھتے ہوئے لگتا نہیں کہ یہ صرف مشقیں کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ نہ صرف اضافی فوج انٹرنیشنل بارڈر پر تعینات کر دی گئی ہے، اس کے ساتھ ساتھ رافیل، سکھوئی M30 KI، جیگوار اور دیگر فرنٹ لائن لڑاکا طیارے سرحد پر پہنچا دیے گئے ہیں، جو کسی بڑی تیاری کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ آگے بڑھنے سے پہلے آپ ریپبلک ٹی وی کا یہ کلپ دیکھیں۔ 26 Rashtriya Rifles of the Indian Army deployed in Doda is carrying out weapon handling and tactical drills for the locals. These are the visuals, viewers, coming in. انڈین آرمی نے مقبوضہ کشمیر کی بدنام زمانہ ہندو توا انتہا پسندوں پر مشتمل ملیشیا ولیج ڈیفنس گارڈز یعنی VDG کو تربیت دینا شروع کر دی ہے۔ ان ہندو انتہا پسندوں کو، جن میں عورتیں بھی شامل ہیں، نہ صرف کلاشنکوف اور مشین گن بلکہ آٹومیٹک ہتھیار بھی چلانے کی تربیت دی جا رہی ہے۔ انڈین ٹی وی کے مطابق یہ تربیت مقبوضہ کشمیر کے ضلع ڈوڈا میں دی جا رہی ہے۔ اس تربیتی پروگرام میں بنکروں کی تعمیر، مورچے بنانا بھی شامل ہے۔ انڈین فوج نے ان ہندو انتہا پسندوں کے جتھے کو نئی جدید رائفلیں بھی فراہم کر دی ہیں۔ یہ سب ظاہر کر رہا ہے کہ انڈین فوج پاکستان پر ایک ساتھ کئی محاذوں سے حملہ کرنے کی تیاری کر رہی ہے۔ پاکستان کے ساتھ ممکنہ جنگ کے خدشے کے پیش نظر انڈین گورنمنٹ نے وادی میں نہ صرف انٹرنیٹ سروس بلکہ VPN سروس بھی بند کر دی ہے۔ انہیں خوف ہے کہ کہیں اب کی بار بھی عوام ویڈیو سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر کے ان کی ہزیمت کا سامان نہ کریں، جیسے کہ آپریشن سندور میں ہوا تھا۔ ناظرین، دشمن کو یاد رکھنا چاہیے کہ پاکستان مادر وطن کے دفاع کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ پاکستان کے لیے اصل چیلنج جنگ نہیں بلکہ بیک وقت کئی محاذوں پر ذہنی، سفارتی اور اسٹریٹجک برتری قائم رکھنا ہے۔ دشمن اگر جشن کی رات کو تاریکی کا فائدہ اٹھانے کا سوچ رہا ہے تو اسے یاد رکھنا چاہیے کہ اس کے لیے پاکستان کی مسلح افواج نے آپریشن سندور کے جیسے کئی سرپرائز تیار رکھے ہیں۔ اللہ رب العزت پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔